मरवाने के लिए नहीं है ना, जिनको पाला था कश्मीर की आजादी के लिए, वो आज कहाँ है? उनका काम था लड़ने के लिए, वो लड़े, उनको जब जख्म लगेगा तो हम अपने खून से भरेंगे। लेकिन मसला ये है कि कौम के बच्चे आगे लगाकर और पीछे से भाग जाना ये दलेरी नहीं होती। करे हमने रंगीले पाले हुए हैं, जिनको जातियात की बड़ी फिक्र है, जिनको सारे मामलात की बड़ी फिक्र है, लेकिन जब हुजूर की बात आए तो ये गुंगे शैतान बन जाते हैं। लेकिन याद रखना, ये उम्मत बहुत बड़े लीडर थे भाई, वो दूध पीते बच्चे को भी पता है वो आजादी के लीडर है। ये बताओ कि तुमने उनके लिए क्या किया है, ये बताओ कि तुम्हारा उनके लिए किरदार क्या है, तुमने उनकी आजादी के लिए क्या जद्दोजहद की है। हमने आजादी के लिए जद्दोजहद ये किया कि जब कश्मीर लुट रहा था, जब कश्मीर बिक रहा था, तब हमने कहा आधा घंटा रोडों पर खड़े हो जाओ। आपके होते हुए कोई परेशानी हमें परेशान कर सकती है। हम भी ये कहते हैं जब उनकी नामूस सलामत, उनकी खत्म नबूवत सलामत, उनका नाम रहे, हमारा कुछ रहे ना रहे, हम सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार है। अगर उम्मत ये जज्बा आज भी रखती है तो ये चंद ना अंजार जो हमारे ऊपर मुसल्लत है, इनका काम है ना। वरना नुमाइंदगी अगर कोई आकर देखे तो सही, नीचे शोले भड़क किस तरह रहे हैं इसके। कोई आकर किसी वकील को उठाकर देख ले, किसी जनाब दोस्त को, बरिस्टर को, किसी भी शोबा हाई फिक्र से दुनिया में बैठने वाले इंसान को उठाकर देख रहे कि उसके सीने में उसके रसूल मचल किस तरह रहा है। उसका बस नहीं चल रहा कि वो झूठ को शर्मा और उसके हामियों पे टुकड़े करके रख दे। लेकिन इस पैगाम को, इन शोलों को तर्जुमानी तो उन्होंने देनी है जो इक़्तिदार में बैठे हैं। वरना कौन है जिसको मौका मिले आज इंडिया जाने का और वो नुरुल शर्मा का खात्मा करने के लिए तैयार ना हो। यहाँ हजारों गाजी मुद्दीन फिरते हैं, यहाँ हजारों गाजी मुमताज कादरी फिरते हैं, लेकिन मसला ये है कि हमारे इक़्तिदार की सीट पर बैठने वाला कोई साहिब ईमान नहीं है। अगर होते तो इनको कहना पड़ता, यार मुझे आप बताएं किसको कहना पड़ता है कि तुम नामूस रिसालत के लिए निकलो। एक आवाज निकली, बाहर में से सारे आशिकाने रसूल जमा हो गए। एक आवाज वजीर आजम और सदर दे या मुल्क का मुक़्तदर कोई शख्सियत दे तो यह क्या कौम बाहर नहीं आएगी? आएगी ना कौम। लेकिन क्या करे, हमने रंगीले पाले हुए हैं, जिनको जातियात की बड़ी फिक्र है, जिनको सारे मामलात की बड़ी फिक्र है, लेकिन जब हुजूर की बात आए तो ये गुंगे शैतान बन जाते हैं। लेकिन याद रखना, ये उम्मत अब चुप नहीं बैठेगी। इस उम्मत के पास बड़ा जबरदस्त बयानिया है, वो एक दो हरफी बयानिया है, वो बच्चे से लेकर ऊपर तक के गुस्ताख रसूल की ये बयानिया है। अगर कोई किसी को आज तक गुस्ताख रसूल का मसला नहीं समझ आया ना, तो हम उसको समझाने के लिए तैयार है। गुस्ताख रसूल का मसला कायनात का सबसे जुदागाना मसला है। मेरे आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फतह मक्का के मौके पर हुजूर ने सबको माफी दी। जब इब्ने खतल की बारी आई ना तो सहाबा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह बेस्तार काबा थे, यानी ये काबे की दीवार है, ये काबे का गुलाब है, उसके दरमियान जो रस्सियां हैं, इब्ने खतल उसके दरमियान लटक गया है। मेरे आका मौला ने फरमाया उस आवाज गुस्ताख रसूल काबे की दीवार और काबे के गिलाफ के दरमियान भी आ जाए ना तो उसको पनाह नहीं मिलती। उसकी एक ही सजा है कि उसको बड़ी बात से जहन्नम कर दिया जाए, बस यही बात है। और दूसरी यासीन मलिक साहब, तो मैंने बड़े बमागत रोल कहा कि यासीन मलिक साहब को सजा दी है इंडियन कोर्ट ने, इंडियन जनाब जो भी है फोर्स का निजाम, उसने सजा दी है। हमारे मुल्क में वो कश्मीर की आजादी की जद्दोजहद करने वाले हाफिज सईद साहब को किसने सजा दी है? इसलिए कि बात सच की आई है, हक की आई है, अपने पर करते हैं भाई। हक वो है जो अपनों के सामने भी डट कर कहा जाए और बेगानों के सामने भी डट कर कहा जाए। और वक्त पड़े तो सरेदार कहे, वक्त पड़े सरे बाजार करें, और जब तक खून का आखिरी कतरा हो हक कहें। और यासीन मलिक साहब जैसी हजारों माएं बेटे जनती रहेंगी, वो किसी तरह जेलों में जाएंगे अगर हमारी रियासत ने कोई किरदार अदा न किया। Subscribe and press the bell icon. भाई लोगों के बच्चे तो मरवाने के लिए नहीं है ना, जिनको पाला था कश्मीर की आजादी के लिए, वो आज कहाँ है? उनका काम था लड़ने के लिए, वो लड़े, उनको जब जख्म लगेगा तो हम अपने खून से भरेंगे। लेकिन मसला ये है कि कौम के बच्चे आगे लगाकर और पीछे से भाग जाना ये दलेरी नहीं होती। लीडर तो वो होते हैं जो खुद मैदान अमल में रहते हैं। यासीन मलिक साहब को कभी जो भारत की जरूरत ना होती कि वो नाम के उनको किसी भी पाबंद सरासिल करता या सजा देता, उसको पता है कि ये खुद बेचारे जो कश्मीर की आजादी लड़ रहे हैं उनको जेलों में बंद कर बैठे हैं। आज अगर ये सारे लोग जो नामूस
رسالت کے لیے روڈ پر آئے یا عملی اقدامات کرنے کے لیے آئے اور ان کو شیل مارے جائے اور ان پر گولیاں برسائی جائے تو کیا کفر سے آپ توقع رکھتے ہیں کہ وہ ناموس رسالت پر پہرا دیں گے؟ وہ آپ کی بات سنیں گے، وہ کہیں گے اچھا ہے یہ تو آپس میں لڑ رہے ہیں۔ جب ہم نکلے فراز کے خلاف تو تکلیف ان کو ہو، اب ہم بھارت کے خلاف نکلے تو ہمیں شرم مارے جائیں یا رستے روکے جائیں تو اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ کس کے ایجنٹ ہے؟ تو کون ہے یہ لوگ جو اس ملک میں، جس ملک کو ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر حاصل کیا، اس ملک میں بسنے والوں کو نہیں نکلنے دیتے؟ یہ حقائق ہے، ان سے آنکھیں بند نہیں کی جا سکتی جب تک یہ حقائق درست نہیں ہوتے، یہ چیزیں درست نہیں ہو سکتی۔ ہمارے نعرے، ہماری ساری چیزیں جذبہ بڑھانے کے لیے ہو سکتے ہیں، عملاً اقدامات کے لیے نہیں ہو سکتے۔ عملاً اقدامات کے لیے یہ کہ ایک بار سر کے نیچے ہاتھ رکھ کے سوچنا تو صحیح، ہم کس ملک میں بستے ہیں، کس جگہ پر بستے ہیں کہ جس کے ذمہ داران کی ابھی کان پر کوئی جو بھی نہیں رنگی اور جناب عرب ممالک نے بات کی تو آپ دیکھ داخ کر بات کرتے ہیں کہ ناموس رسالت پر بات کیسے کرنی ہے۔ دائیں بائیں کا ماحول، اور آپ یہ جو جاتے ہیں جی ہم اقوام متحدہ میں، اقوام متحدہ تو چوروں کا ٹولہ ہے، وہ کہتا ہے تو مسلمانوں کی اس بھیڑ کو قابو کر لے، میں مسلمانوں کی اس بھیڑ کو قابو کر لوں گا۔ کبھی غیروں نے بھی اپنے گھر کے مسئلے حل کیے ہیں۔ بات کہتا ہے فریاد سے افرنگو دل آویزی افرنگ، فریاد سے شیرینی و پرویزی افرنگ، عالم حماس ویرانہ چنگیزی حرم، بات تعمیر جہاں خیز، اصحاب گراں اصحاب گراں اصحاب گراں خیز۔ اقبال کہتا ہے مجھے ان کفن چوروں سے امید ہے کہ وہ تیرے گھر کا آ کے فیصلہ کریں گے، وہ تجھے حق دلوائیں گے۔ اقبال کہتا ہے اٹھو کھڑا ہو مسلح، اپنے حرم کی تعمیر خود کر، اپنے حرم کی حفاظت خود کر، اپنے گھر کی حفاظت خود کر، اپنے نبی کی عزت کی ناموس کی حفاظت خود کر۔ لیکن مسلمان وہ ہے جو کبھی چائنا کے پیچھے بھاگتا ہے، کبھی جناب معیشت کے نام پہ امریکہ کے نیچے لیٹتا ہے، کبھی روس کی بغلوں میں جا گھستا ہے۔ اور میری بات سنو، جس چیز کو تم انکار کر کے معیشت کے پیچھے بھاگ رہے ہو، میرے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات سے لے کر مسلمانوں کی تاریخ میں یہ سارے ارباب علم و دانش ہیں۔ مجھے کوئی ایک شخص آگے بتا دے کہ اسلام کی معیشت جہاد کے علاوہ کوئی ہے، اس کو تو تم کمر کر کے بیٹھ گئے ہو، اس کے تو تمہاری ٹانگیں کاپتی ہیں۔ ایک بار کہتا ہے کافر کی موت سے بھی لرزتا ہو جس کا دل، کہتا ہے کون اسے مسلمان کی موت مر۔ اگر جس کو یہ ڈر لگ رہا ہو کہ وہ ہمیں کیا کہیں گے، بھائی تمہیں پالا کس لیے گیا تھا، تمہیں رکھا کس دن کے لیے گیا تھا؟ اس دن کے لیے تو کیا تھا؟ یہ قوم اور یہ جو ملت ہے نا، اس میں بڑا دبدبہ ہے، بڑا دم خم ہے، بڑی باتیں ہیں اور بڑی جرت ہے۔ لیکن ایک بات ہے، جب یہ اپنے ذمہ داروں کا انتخاب کرنے لگتی ہے نا تو یہ کمزور ہو جاتی ہے، یہ تزلزل کا شکار ہو جاتی ہے۔ اگر ہم اپنے ذمہ داروں کا انتخاب صحیح کریں تو ہمیں یہ ضرورت ہی نہ پڑے، ہمیں تو وہ خود آ کر کہیں کہ بھائی ہم نے اس سطح پر بات کر دی ہے، اب مودی کیا اس کے باپ کی بھی ضرورت نہیں، اس کی ترجمان کی اتنی ضرورت ہو کہ وہ ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بات کرے۔ اور مودی وہ گائے کا موتر پینے والے، سیدھی بات ہے، ہم کہتے ہیں سریام کے وہ گائے کا موتر پینے والے، اس کی ضرورت کہ وہ یاسین ملک جیسے ہو کو جناب پابند سراسر کرے۔ اس میں کمزوریاں ہماری اپنی ہیں۔ گلا جفائے وفانما حرم کو جو اہل حرم سے ہے، کسی بت گدے میں بیان کروں تو سلم بھی کہہ دے ہری ہری۔ جو ہم نے اپنے وطن کے ساتھ کیا ہے، جو ہم نے اپنے لوگوں کے ساتھ کیا ہے، جو ہم نے اپنے چاہنے والوں کے ساتھ کیا ہے، جو ہم نے اپنے جاں فروشوں کے ساتھ کیا ہے، اس کی مثال دنیا میں کہیں نہیں ملے گی۔ ہم نے جس کو جناب دیکھا کہ یہ اب حقیقی منزل کی طرف چل پڑا ہے، یا اسے پابند سلاسل کر دیا، یا اسے شہید کر دیا، یا اس کو تختہ دار پر لٹکا دیا، یہ روش تبدیل کرنی ہوگی۔ اور ہم سب کو مل کر حضور کی عزت کے مسئلے پر ایک ہونا ہوگا۔ ہم کہیں گے کہ یار ہمارے اختلاف سیاسی ہو، سماجی ہو، معاشرتی ہو، سارے ایک طرف ہو سکتے ہیں، لیکن ہم حضور کی عزت کے سوداگر نہیں ہیں۔ اور آپ دیکھیں نا کہ یاسین ملک صاحب کے لیے صرف یہ کہنا کہ وہ بہت بڑے جنگے مطلب آزادی کے ایک بہت بڑے لیڈر تھے، بھائی وہ دودھ پیتے بچے کو بھی پتا ہے وہ آزادی کے لیڈر ہے۔ یہ بتاؤ کہ تم نے ان کے لیے کیا کیا ہے، یہ بتاؤ کہ تمہارا ان کے لیے کردار کیا ہے، تم نے ان کی آزادی کے لیے کیا جدوجہد کی ہے۔ ہم نے آزادی کے لیے جدوجہد یہ کی ہے کہ جب کشمیر لٹ رہا تھا، جب کشمیر بک رہا تھا، تب ہم نے کہا آدھا گھنٹہ روڈوں پر کھڑے ہو جاؤ۔ یہ نہیں بات اس سے پیچھے آنے والوں نے کیا کیا، اس سے پیچھے آنے والوں نے کیا کیا۔ کشمیر آپ نے اور میں نے تھوڑی بیچا ہے، ہم نے تو مال بھی دیا ہے، خون بھی دیا ہے، وقت بھی دیا ہے، سارا کچھ کیا ہے جو اس کے لیے بن پڑا، لیکن بیچنے والوں نے بیچا اور پھر کہا ہمارا نام بھی نہ لیا جائے۔ تمہارا نام سرے دار بھی لیا جائے گا، سرے بازار بھی لیا جائے گا، اور جب وقت پڑے گا سرے بازار بھی لیا جائے گا۔ کشمیر سے ہمارا رشتہ کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کشمیر سے ہمارا
नामूस रिसालत पर आखिरी बात कर आपसे इजाजत चाहता हूँ कि नामूस रिसालत का मसला है कितना हसास। मकाम हुदैबिया पर उर्वा बिन मसूद मुशरिकीन की तरफ से सफीर बनकर आए। जब वो आए तो उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठ कर ना बार बार ऐसे हुजूर की दाढ़ी की तरफ ऐसे हाथ बढ़ाया, या रसूलुल्लाह जाने दे, या रसूलुल्लाह जाने दे। पीछे सक्के भतीजे मुगीरा बिन शोबा जो ईमान ले आए थे, हजरत मुगीरा बिन शोबा जो मुसलमान हुए थे, वो हुजूर की इबादत के लिए ऐसे खड़े हुए थे। जब मुगीरा बिन शोबा वो उर्वा बिन मसूद का बार बार ऐसे हाथ हुजूर की दाढ़ी तरफ बढ़ा ना, तो हजरत मुगीरा बिन शोबा ये नहीं देखा सामने सक्का चाचा आया बैठा है, आपने तलवार का दस्ता निकाला और अपने चाचे के हाथ के ऊपर ऐसे मारा और आपने फरमाया आखिर यदका लिहयत रसूलुल्लाह वल्ला तसिल अलैक। कहा चाचे को चाचा जरूर है लेकिन हुजूर की दाढ़ी की तरफ से खुशामद की तरफ हाथ कर रहा है, ये भी पीछे कर, अगर दोबारा बढ़ा तो ये कटा हुआ वापस जाएगा। हम ये पूरी दुनिया को कहना चाहते हैं कि आप जो मर्जी मामलात करें, लेकिन हमारे आका मौला की इज्जत की तरफ कोई आंख उठी तो वो फोड़ देंगे, कोई जबान उठी तो वो बुद्धि से खींच लेंगे, कोई हाथ उठा तो वो यहाँ से नहीं छालों से काट कर वापस भेजेंगे। ये उम्मत में अभी लोग बाकी हैं जिन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पर पहरा देना है, और वो भारतीय मुसलमान। मैं सबसे ज्यादा खराज तासीर उनको पेश करता हूँ कि जो इतनी पाबंदियों के बावजूद, जो इतनी मुश्किलों के बावजूद, जो इतने जुल्म सितम के बावजूद आज भी भारत की सड़कों पर और जनाब एक एक गली के अंदर ये नारा लगा रहे हैं कि गुस्ताख रसूल की एक सदा, गुस्ताख रसूल की एक सदा। आज भी भारत की गलियों में खड़े होकर कह रहे हैं कि हम अगरचे अकलियत है लेकिन हुजूर की इज्जत के मसले पर हम अपने आप को कुर्बान कर देंगे। इसी जज्बे की जरूरत है, इसी हमआहंगी की जरूरत है जिसको लेकर हम ये पैगाम पूरी दुनिया को दें कि भाई सब कुछ बर्दाश्त हो गया, हम इस बात सबक को पढ़ चुके हैं कि अदब का हेज ज़ेर आसमां अज अर्श ना रुककर नफस गुम कर दमी आयत जुनैद बा यजीदी जा। अल्लाह ताला मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए और हमारी सियासी और अस्करी क़यादत को अमेरिका और नेटो की गुलामी से निकाल कर हुजूर की गुलामी अता फरमाए।